अगन लैलामी दा होके अगर कोई दोस्त भाई फायदा उठावन चाहते आज कोई कीमत कहीं नहीं इवें समझ खालिद भाई तुम्हारे वास्ते जानवर वडेदा पे। जनाब अली खालिद भाई का ये कहना है अब सर्दियां लग चुकी है अब से लीलामी शुरू गुड हो गया जिंदाबाद खालिद भाई। दोस्तों पाकिस्तान तू बैठे हुए पाकिस्तान दे बाहरों बैठे हुए आज मौका ही वीडियो को ना चुका है ई कीमत को खालिद भाई आदा पे जल्दी राब्ता कर वड्डी लाट दा मालिक बनदी अल्हम्दुलिल्लाह। गब्भड़ बकरियां 4-4 महीने दी 3.5 महीने दी हर नस्ल दा जानवर खालिद भाई ने अजी लाट है पाते गर्मी और माशाल्लाह सर्दी बर्दाश्त करने ली ए नस्ले आज कोई कीमत कहना होती इवें समझ खालिद भाई दी तरफों लैलामी दा होका है। अच्छा खालिद भाई आप उनको क्या कहना चाहेंगे जो मंडियों से महंगे जानवर लेते हैं या किसी फार्मों से महंगे जानवर लेते हैं उनकी आखिर वजह क्या है ये थोड़ा दोस्तों को बताएं। मेरे दोस्तों मंडी जानवर महंगा कह नहीं होता खालिद भाई ने जानवर महंगा कह नहीं होता व्यापारी ने महंगा कह नहीं होता महंगा एक वजह किने थींदे बरोगर दलाल कमीशन खोर को तो घेन के अंदर वे 10,000 तेरा जानवर तेकू नुकसान है ये होती है खरे बंदे की निशानी। आप थोड़ा आंखें खोले भाईजान भाई साहब कहाँ है बकायदा अगर आप ब्रोकरों के हाथ आते हैं फर्ज किताब जो आपके माइंड में होता है कि जानवर हमें 5-6 महीने रख के रोजी देगा 10 से 15,000 बाद किस्मती से रद्द अमल बाद में ये आता है जो ब्रोकर होते हैं जो आपकी बचत होती है आपके माइंड में वो खींच लेते हैं क्योंकि वो कमीशन लेते हैं हमें देना पड़ता है। मेरे दोस्तों तुहाने बच्चे दा रिज़्क ब्रोकर खावेंदे ई वजह कने खालिद भाई आते हर वीडियो दोते अपना नंबर देंदा नस्ल एक नंबर कीमत बिल्कुल कम। अच्छा खालिद भाई आप बार बार कहते हैं कि इनका रेट कम बता रहा हूँ अब आप हमें ये बताएं टोटल बकरियां कितनी हैं और ये कितने महीने की प्रेग्नेंट है इनका आप रेट क्या कर रहे हैं। वे मेरा दोस्त राजनपुरी मक्खी चीनी पीतल नागरा अबलक शेरा पाती है ये जानवर अल्हम्दुलिल्लाह 3 महीने किने रक्त 4 महीने तक बकरी गब्भड़ दी खालिद भाई जिम्मेवारी उठा सकते टोटल लाट 44 बकरियां अगर जल्दी राब्ता करे से इवें समझ तेरी सोच ने भी घट रेट हो गुड हो गया खालिद भाई बकायदा अगर आपको ये लाट चाहिए मैं आपको बार बार कहता हूँ आपने कोई भी चीज लेनी है ना बकायदा आप खुद दें लईफा के जानवर देखें लईफा के फार्म का विजिट करें आमने सामने आके सौदा करें। दूसरी बात ये जो जानवर आपको इस वक्त वीडियो के अंदर दिखाए जा रहे हैं तो आप खुद दें वीडियो को साथ लेके जो जानवर आपको इस वक्त वीडियो के अंदर दिखाए जा रहे हैं तो अल्लाह के फजलो करम से ले भी आपको यही जानवर मिलेंगे। देख तोहफे देख माशाल्लाह कल्लात देख अल्लाह ताला ने इन्हें कुकी में सोहा बनाए हवाने बकरे दे चेक कर पहला लूझा हुआ है कोई बकरी खालिद भाई ने ना बुढ़ियों सी ना लुगा जानवरों सी सारी चीजें रखे था एक नंबर नवा मालो सी स्पेशल अल्हम्दुलिल्लाह जानवर रख पे तू चवाए मी वो कौन आते जानवर माशाल्लाह रकबे ते नहीं पलता ये तो हाने सामने देखो ये रकबा है माशाल्लाह ओए अल्लाह दे बंदे जानवर मंगते अच्छी खुराक सुन्ना ताला काम में अगर कोई दोस्त कोई भी महरूम है जानवर किने जानवर घिनो तेरे घर च बरकत रिज़्क च बरकत इवें समझ माशाल्लाह सुन्ना ताला काम अल्हम्दुलिल्लाह तो जिंदा करना पे गुड हो गया क्योंकि वैसे ये हमारे नबी पाक सल्लम की सुन्नत है भाईजान इनको रखना पालना और इनकी केयर करना अजर सवाब है। इनके जो मेल होते हैं उनको बड़ा करके उनकी कुर्बानी करना सुन्नत इब्राहिमी है। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो आप दूसरे शौक छोड़ें कुत्ते बिल्लू वाले। अगर आप अपना पैसा बर्बाद करना चाहते हैं तो आप एक काम करें गाड़ी लेके
ان کو سیل کریں دوسری گاڑی لیں، موبائل لے کے ان کو سیل کریں دوسرا موبائل لیں۔ اگر آپ پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو آپ اس لیول پہ ہیں، کیونکہ آپ ان کو اگر صحیح معنی کریں، پہلی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، دوسری بات یہ اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے میرے بھائی۔ میرے دوستو فائدہ ہی واسطے تے کوہے کا بکری ترے بچے دے وے تو آپ اندازہ لا 44 بکری ہے الحمدللہ، 1-2 مہینے صبر کر ماشاءاللہ تیرا 200 جانور تھی ویسی وہ کیویں تھی سی 3 بچے 2 بچے الحمدللہ۔ اے نسلے والا لیے انہیں دے بلڈ چیک کر اور ماشاءاللہ نکوڑے دیکھ، ایویں سمجھ تیرے واسطے روزی اگر تو روزی کماون چاہندی، پیسہ بناون چاہندی، اگر تو ای لیول چاہون چاہندی میرا دوستا سنت اللہ کام کر، دیکھو لکھیں دے کیا کروڑوں روپے دی بچاتے۔ گڈ ہو گیا باقاعدہ۔ دوسری بات یہ اور خالد بہن کا ریٹ آپ کو اپنی مرضی سے دیں گے، اور جو کارگو کی بات ہے اگر آپ سیالکوٹ سے، فیصل آباد سے، ناڑووال سے، لاہور سے، پسرور سے، پنڈی، آزاد کشمیر، گجرات اور گوجرانوالا، کراچی، بنو، کوہاٹ اور سندھ، جہاں سے بھی آپ ویڈیو واچ کر رہے ہیں، ان کا کارگو خرچہ 2.5 لاکھ ہے، 3 لاکھ ہے، وہ ہماری گارنٹی ہوگی، یعنی کہ وہ کارگو آپ کو فری میں ملے گی۔ اس چیز کا خالد بھائی کو میں کہوں گا انشاءاللہ اے بھی میڈا تیلے نال وات ہے، کل 12 بجے تے رابطہ کر جدا خالد بھائی دی اوہو قیمتوں سی اوہو ریٹوں سی الحمدللہ۔ ایویں سمجھ کوئی بکری دا 60 کا نہیں، کوئی 50 کا نہیں، کوئی 40 کا نہیں، کوئی 35 کا نہیں۔ اچھامی سردی آندی پہ لیلامی دا ہوگا تھیندا پہ، اج خالد بھائی جانور وڈے دا پہ قیمت ایک کے، اگر تے پہلے فائدہ اٹھایا کال کیتی اپنے نامے لاٹ رکھی، حقیقت کو آدھا پیا 1-2 مہینے رکھ 44 بکری وچوں کمو پیچھی تیکو 18-15 لاکھ روپیہ کوری بچاتے۔ ریٹ بتائیں خالد آج میرا دوستا لیلا میدا والا خالد بھائی ہوکا دیندا پے، جتنا میرے دوست فائنن میری ویڈیو دیکھدن شوق نال انہیں کو پتہ ہے خالد بھائی دی قیمت سارے فارمے والے کنے پورے ڈیرا غازی خان کنے 20,000 بکری سستی۔ گڈ ہو گیا۔ میرے دوستو کتھاں رول دے وتے وے بچ ونجو کمیشن خور کنے دلال کنے ای وجہ کنے خالد بھائی آتے، اگر تو اپنا پیسہ بچاون چاہندی اچھے بند نہ رابطہ کر۔ کیا ریٹ کر رہے ہیں میرا دوستا ٹوٹل 44 بکری ہے، قیمت 32,000 پہنچے ہیں صاحب۔ سوچنے کا ٹائم اب باقی نہیں ہے، گبن تیار بکریاں اور ریٹ کتنا؟ صرف 34,000 کے حساب سے اس میں آپ کو کارگو بھی فری مل رہی ہے۔ آپ نے لیے ہوں گے بسم اللہ گوٹ فارم سے، آپ نے لیے ہوں گے ایسے جانور سہیوال سے، آپ نے لیے ہوں گے ایسے جانور صابر گوٹ فارم سے۔ میں آپ کو یقیناً کہہ رہا ہوں اگر آپ ان 3 بندوں کے ساتھ رابطہ کریں گے آپ کو ایسی بکری 60 تو 70 80 90 ہزار روپے کی ملے گی، جو کہ آج آپ کو خالد بھائی دے رہے صرف اور صرف 34,000 کے حساب سے۔ 34,000 کہیں یعقوب بھائی نے دی قیمت 32,000 جیری زبان تھی گئے، اگر تیرے منہ تو 34,000 نکلے کل کو دوستیں دے غلط کمنٹوں سن، قیمت 32,000 32,000 وہ میرا دوستا کیا مل دے تیکو خالد بھائی بکری لیندا پہ کب بھر گڈ ہو گیا۔ میرے دوستو پہنچو سستے فارم دا وزٹ کرو، الحمدللہ دیکھو لاٹیں دے حساب سے جانور دکھے تھا روزانہ خالد بھائی دی پورے پاکستان وچ کارگو چلتی پیے، دوست اندے پن کوئی لاکھ گندے پن کوئی بھی گندے پن۔ گڈ ہو گیا خالد بھائی۔ میرا دوست آئی ٹائم خالد بھائی تو آنے کنے اجازت چاہتا پے، دوبارہ اگلی ویڈیو دا انتظار کر، سستا ریٹوں سے سستا۔ خدا حافظ۔ گڈ ہو گیا باقاعدہ میرے بھائی، امید کرتا ہوں آپ کو آج کے جانور، آج کا خالد بھائی کا انٹرویو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کے جانور اچھے لگے